इंसान अभी तक सिर्फ एक ही प्लैनेट पे मिल सका है। सैयारा ज़मीन के अलावा इंसान का वजूद कहीं भी नहीं पाया गया। इस सैयारा ज़मीन पर तो हम एक ही बार हैं और एक ही बार जिएंगे और एक ही बार जीकर चले जाएंगे। ज़रा सोचिए, जितनी मालूम यूनिवर्स है, इस पूरी यूनिवर्स में तकरीबन 2 ट्रिलियन गैलेक्सीज हैं और हर गैलेक्सी के अंदर उसके अपने बिलियंस ऑफ स्टार्स हैं और उन स्टार्स के अंदर न जाने कितने घूमते हुए प्लैनेट्स हैं। ये इतना बड़ा स्केल है कि इसको इमेजिन करने के लिए अगर आप सिर्फ अपनी गैलेक्सी यानी जिस गैलेक्सी में हम रहते हैं, मिल्की वे, उसमें मौजूद स्टार्स को काउंट करना शुरू कर दें और गिनना शुरू करें और हर सेकंड में एक स्टार काउंट करें तो आपको टोटल काउंटिंग करते हुए अप्रॉक्सीमेटली 30,000 ईयर्स लग जाएंगे, 30,000 साल लग जाएंगे। और इंटरेस्टिंग बात क्या है? इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस अनइमेजिनेबल वास्टनेस के दरमियान इंसान अभी तक सिर्फ एक ही प्लैनेट पे मिल सका है और वो है हमारा ये प्यारा और खूबसूरत सैयारा, जिसको हम द ब्यूटीफुल ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं, प्लैनेट अर्थ, या फिर जिसको हम ज़मीन कहते हैं। तो सैयारा ज़मीन के अलावा इंसान का वजूद कहीं भी नहीं पाया गया। साइंटिफिक नज़रिए से अगर देखा जाए तो आपका वजूद एक कॉस्मिक एक्सीडेंट है। प्रोबेबिलिटी के हिसाब से हमें एग्जिस्ट करना ही नहीं चाहिए था, लेकिन हम हैं और यही असल मिरेकल है, यही एक मौजज़ा है। फिलॉसफी कहती है कि एग्जिस्टेंस प्रीसीड्स एसेंस, यानी हमारा एट द फर्स्ट प्लेस बजाय खुद मौजूद होना, ये हमारी ज़िंदगी को मीनिंग देने से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और उसको प्रीसीड कर देता है। यानी पहले हम हैं, हम होंगे, तो उसके बाद ही हम अपनी ज़िंदगी को कोई मीनिंग दे पाएंगे। हमारा इटसेल्फ होना ही एक मौजज़ा और कमाल है। सो लाइफ का कोई सेट मैनुअल नहीं है, कोई गारंटी नहीं है, कोई दूसरा चांस भी नहीं है। इंटरेस्टिंग बात यह कि ये एक ही चांस है कि इतनी बड़ी ह्यूज यूनिवर्स के अंदर, इतनी गैलेक्सीज के दरमियान हम इतने छोटे से एक प्लैनेट पे एग्जिस्ट करते हैं। एंड यू बिलीव मी, वी विल नेवर गोना कम ऑन दिस प्लैनेट अगेन। इवन अगर हम रिलीजन की भी बात करें, जहाँ जन्नत और जहन्नुम के तस्वर मिलते हैं, तो वो भी शायद कोई और ही दुनियाएं होंगी। इस सैयारा ज़मीन पर तो हम एक ही बार हैं और एक ही बार जिएंगे और एक ही बार जीकर चले जाएंगे। इस वास्टनेस को आपने इस पूरी वीडियो के दौरान अपने जहन में रखना है। एल्बर्ट कैमस ने कहा था, द लिटरल मीनिंग ऑफ लाइफ इज व्हाटएवर यू आर डूइंग दैट प्रिवेंट्स यू फ्रॉम किलिंग योर ओन सेल्फ। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जिंदगी का, अल्बर्ट कैमस कहता है कि जिंदगी का असल मतलब सिर्फ ये है कि जिस चीज़ से हम लाइफ को भर देते हैं, अपनी ज़िंदगी को भर देते हैं, वही उसका रियल मीनिंग बन जाता है। तो वो जो वास्टनेस मैंने आपसे अभी कही है कि इसको जहन में रखना है, और ये कुछ फिलोसोफर्स की सेइंग्स भी अभी हमने सुनी है, इनको जहन में रखें, थोड़ी देर के लिए सोचें कि हमारा वजूद बहैसियत स्पीशी ऑफ ह्यूमन बीइंग, जो हम इंसान जिंदा हैं, वो किस कदर अहम है, किस कदर नॉवेल है, किस कदर रेयरिटी है उसमें, और कितनी लीस्ट प्रोबेबिलिटी है कि हमारी जैसी इंटेलिजेंट लाइफ कहीं और एग्जिस्ट करती हो। लेकिन हम क्या करते हैं? हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में क्या करते हैं? हम अपनी रेयरेस्ट तरीन एग्जिस्टेंस को पेटी मसाइल में बर्बाद कर देते हैं। ट्रैफिक जैम, बॉस का ख़राब मूड, घर वालों के फड्डे, रिश्तेदारों की जेलसीज, कंपैरिजन, सोशल वैलिडेशंस के लिए परेशान रहना, सोशल मीडिया पे लाइक्स एंड व्यूज़ के चक्कर, इतने छोटे छोटे पेटी मसाइल के लिए हमने अपनी ज़िंदगी को लिटरली बर्बाद किया हुआ होता है। और हम इस वास्ट यूनिवर्स में अपने वजूद और अपनी एग्जिस्टेंस के असल पर्पस पे कभी शायद ही गौर करते हो। हम में से शायद ही कभी कोई हो जिसने बैठकर हर चीज़ से वाला होकर कभी ये सोचा हो कि मैं क्यों एग्जिस्ट करता हूँ। कभी बैठकर तन्हाई में सोचना चाहिए कि बिलियंस ऑफ ईयर्स के कॉस्मिक एवोल्यूशन का नतीजा है आप। इस कदर इम्पॉर्टेंट है आप, और कितने पेटी मसाइल में आपने अपने आप को उलझा रखा है और अपने असल पोटेंशियल को कभी एक्सप्लोर ही नहीं कर पाते। साइंस कहती है कि एक इंसान ऑन एवरेज 70-75 साल जीता है। उन 70-75 सालों में से तकरीबन 25 साल तो सिर्फ हमारे सोने के निकल जाते हैं, अगर एवरेज नींद 8 घंटे की रखी जाए। 10 से 12 साल रूटीन के कामों में बचपन और बुढ़ापा अगर हटा दें तो जीने का जो असल वक्त है वो हार्डली 20-25 साल मिलता है, हार्डली 20-25 साल। और इतने लिमिटेड थोड़े से सालों को भी हम दूसरों के साथ कंपेयर करने में, दूसरों के साथ compete करने में, लाइफ की नेवर स्टॉपिंग, नेवर एंडिंग रेस के अंदर हर वक्त 24 घंटे मशगूल रहने में, हर वक्त मज़ीद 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 की चाह में, और उन लिमिटेड सालों को इंतहाई लिमिटेड और छोटे छोटे मसाइल को सोचने में और उनकी खातिर अपने दिमाग को डिप्रेशन में डालने में बर्बाद ही करते हैं। मैं ये वर्ड बार बार यूज़ कर रहा हूँ, मगर आप ही बताइए कि क्या ये बर्बादी नहीं है तो और क्या है। कार्ल सेगन ने कहा था कि वी आर अ वे फॉर द यूनिवर्स टू नो इट्स सेल्फ,
یعنی ہم وہ ذریعہ ہیں جن کے ذریعے یہ یونیورس، یہ کائنات اپنے آپ کو جانتی ہے۔ تو ذرا سوچئے کہ آپ کا وجود اس کائنات کے لیے صرف ایک چھوٹی سی چیز نہیں ہے، اس کائنات کے لیے ایک بے مقصد چھوٹی کہانی نہیں ہے، بلکہ آپ کے وجود کے ذریعے کائنات شاید اپنے آپ کو جاننے کی کوشش کر رہی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی فضول کی سوچوں، جیلسی، مقابلے بازی، تقابلہ، ہر وقت دوسروں کے ساتھ کمپیٹ کرنا اور سوشل ویلیڈیشن کے چکر میں گزار دیتے ہیں، تو کائنات شاید ایک موقع کھو دیتی ہے اپنے آپ کو مزید سمجھنے کے لیے۔ تو اصل سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ہماری زندگی ختم ہوگی تو اس کا سکیل کیا ہوگا؟ کیا آپ پیٹی مسائل میں جینے کے بعد چلے جائیں گے یہاں سے، یا پھر آپ نے اپنی ایگزسٹنس کو ایک بڑا نظریہ دیا ہوگا، یا پھر آپ نے اپنی ایگزسٹنس اور اپنی لائف اور اپنے جینے کے انداز کو ایسا رکھا ہوگا کہ آپ خود بھی کہہ سکیں گے کہ ہاں میں کھل کر جیا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ویڈیو کے شروع میں جب میں نے آپ کو یونیورس کے سائز کا ایک اندازہ سا دیا تھا تو میں نے کہا تھا کہ آپ نے اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو اب آپ اسی پرسپیکٹو کے ساتھ ذرا سوچئے کہ آپ کی زندگی صرف آپ کی زندگی نہیں ہے، دس از اے کاسمک رسپانسبلٹی، یہ ایک کائناتی ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنا لمیٹڈ سے وقت کو ویسٹ نہ کریں۔ آپ اس وقت کو نالج حاصل کرنے میں، محبتیں بانٹنے میں، آسانیاں پیدا کرنے میں، دوسروں کو سمجھنے میں، نئے ایکسپیرینسز کرنے میں انویسٹ کریں، تبھی آپ کی زندگی کاسمک سکیل کے قریب بنے گی۔ ورنہ تو یہ کوئی زندگی تو نہ ہوئی جس قسم کے مسائل میں ہم میں سے بیشتر بشمول میرے اپنی زندگی پوری گزار ہی دیتے ہیں۔ شاید اسی بات کو صوفیہ اور بزرگوں نے کسی اور انداز میں پیش کیا ہے۔ صوفیہ کہا کرتے ہیں کہ سب سے پہلے اپنے آپ سے محبت کرو۔ جو شخص اپنے آپ سے محبت نہیں کرتا، جو شخص اپنے آپ کے ساتھ لائل نہیں ہے، جو شخص اپنے آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہے، وہ کسی اور کے ساتھ کیسے لائل ہو سکتا ہے؟ ہم نے یہ سوچنا ہے کہ یہ زندگی صرف ایک ہی دفعہ ملتی ہے، اور اگر ان 2 ٹریلین اپروکسیمیٹ گیلیکسیز کو کھنگال کر، دوبارہ کھنگال کر، سہ بار کھنگال کر بھی ایک اور چانس جینے کا نہیں ملنا، تو پھر تو ایک دفعہ سوچنا چاہیے کہ کیا ہمیں ہماری زندگی پیٹی وریز میں برباد کرنی بھی چاہیے یا نہیں؟ میرے خیال میں تو اس کا سمپل سا جواب ہے کہ قطعی نہیں۔ لہٰذا اپنے مسائل کو چھوٹا کیجیے اور اپنی سوچ کو بڑا کیجیے، کیونکہ آپ ریئر ہیں، آپ اکلوتے ہیں جو اس دنیا میں، آپ جیسا دوسرا کوئی اور ماڈل ایگزسٹ نہیں کرتا۔ یو آر ویری ویری امپورٹنٹ، اور یہ بات خود کو کہا کیجیے، اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ کر کہا کریں کہ یو آر دا موسٹ امپورٹنٹ پرسن، کیونکہ آپ اہم ہیں اور آپ کا ہونا اہم ہے۔ آپ ایک کاسمک میریکل ہیں۔ تو جب کہانی اتنی چھوٹی اور اتنی نایاب ہو تو پھر اس میں محبت، انسانیت، شکر اور گریٹیٹیوڈ کے گرینڈ چیپٹرز کو ایگزسٹ کرنا چاہیے، اور سب سے بڑے اور میننگ فل سکیل پہ ایگزسٹ کرنا چاہیے۔ آج سے زندگی کو کھل کر جینا شروع کیجئے، آج سے سمجھنا شروع کیجئے کہ میں کیوں ایگزسٹ کرتا ہوں۔ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ایک بار زندگی ویسے جینے کی کوشش تو کیجئے۔ مسائل تو آتے ہی رہیں گے زندگی میں، اور ہر کسی کے پاس آتے ہیں۔ بظاہر مسائل میں الجھتے ہوئے یہ بھی لگتا ہے کہ یہ باتیں تو محض کتابی باتیں ہیں، بٹ میرا یقین کیجئے کہ یہ کتابی باتیں نہیں ہیں۔ جب آپ اپنی سوچ کو اس طرح سوئچ کریں گے اور شفٹ کریں گے اور پیراڈائم چینج کریں گے، تو پوری کائنات بھی کسی اور طرح دکھائے گی، اور مسائل تو ہوں گے مگر بہت چھوٹے دکھیں گے، اور ہمت، حوصلہ، محبت اور اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنے کا جذبہ یہ بڑا ہو جائے گا۔ خوش رہیں جہاں بھی رہیں، دوبارہ ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔